अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौज़म फ़खर में खुशामदीद। पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों की एक और मिसाल सामने आई है और ये मिसाल यकीनी तौर पर हमारा ये जो सारे के सारी अशराफिया है और ख़ास तौर पर हुक्मरान अशराफिया, उसके लिए सोचने का एक बहुत बड़ा ये एक मौका है कि उनको अब अपनी तरजीहात पर असर नौ गौर करना पड़ेगा। क्योंकि अगर महज एक इलाके में बारिशी बगोला यानी रेनी टॉर्नेडो डेवलप हो और वो रेनी टॉर्नेडो इतना शदीद हो कि महज कुछ देर के अंदर वहाँ पर जो हवाएं चलें उसकी रफ्तार 100 से 120 किलोमीटर हो और मुख्तलिफ ये जो हमारे हवेलियाँ देहातों के अंदर होती हैं जहाँ पर गायें भैंसें बंधी होती हैं, वो गायें भैंसें खूंटे उनके उखड़ जाएं और भैंसें हवा की शिद्दत के साथ उड़कर हवेली की दीवारों को लगें और हवेली हिल के रह जाए, तो ये कोई मामूली वाक़या नहीं हो सकता। और इस वाक़े के बाद अगर किसी मखसूस इलाके के अंदर महज एक घंटे में 175 मिलीमीटर बारिश हो तो आप इस सारे अमल को किसी भी तौर पर नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और ये आज हुआ है पाकिस्तान और ख़ास तौर पर पंजाब के इलाके फैसलाबाद में और फैसलाबाद की तहसील तांदलियांवाला में। फैसलाबाद में महज एक घंटे के अंदर 175 मिलीमीटर बारिश ने पूरे शहर का जो निज़ाम है उसको दरम बरहम कर दिया, जबकि तहसील तांदलियांवाला में तूफ़ानी हवाओं के साथ शदीद बारिशों की जो मिसाल है वो मैंने अभी आपकी खिदमत में रखी। मैंने कल एक वीडियो के अंदर आपके साथ ये जो एक पुरअसरार बादल का टुकड़ा था उसका जिक्र आपके साथ किया था। अब ये जो सूरत हाल डेवलप हो रही है, अगरचे इसका ताल्लुक किसी साजिश के साथ नहीं, लेकिन इसका ताल्लुक बराह रास्त होने वाली मौसमियाती तब्दीलियों के साथ है, जिसको मद्देनज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो सब कुछ हुआ इसकी मुमकिना साइंसी वजाहत क्या हो सकती है, इस सारी सूरत हाल में चौंकने वाली बात क्या है, और क्या ये जो असरात अब नमूदार हो रहे हैं बारिशों और सैलाब के, इसके नतीजे में आने वाला जो मौसम सरमा है वो हमारे लिए कौन सा पैगाम लेकर आ रहा है, इंपॉर्टेंट सूरत हाल है। इसके ऊपर बात करते हैं और इन तमाम सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश करते हैं। ये एक वीडियो का अक्स है जिसको आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये फैसलाबाद का तहसील तांदलियांवाला की वीडियो है जहां पर आपको एक ऐसा टॉर्नेडो नज़र आ रहा है, एक ऐसा बारिशी बगुला नज़र आ रहा है जो कि अमूमी तौर पर देखा नहीं जाता पाकिस्तान में। पाकिस्तान में ख़ास तौर पर बगुले हवा के देखे जाते हैं ख़ास तौर पर शदीद गर्मी में, जहां पर ये जो गर्द आलूद हवाएं हैं ये बगुलों की शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। और कुछ अरसा पहले, आज से चंद बरस कबल, एक इस तरह का वाकया हुआ था जहां पर बगोलों ने तबाही मचा दी थी और तकरीबन 70 से 80 बंदे जो हैं वो इन बगोलों की वजह से जान बहक हो गए थे। लेकिन उसके बाद इस तरह के शदीद मौसम में जहां पर मौसमी असरात जो हैं वो शदीद हों, बारिशों की सूरत हाल हो, वहां पर बारिशी बगोले, एक बादल जो कि घूमता हुआ आए और घूमता हुआ बादल जो है जनाब वो सब कुछ तहस नहस करके रख दे, ये अनप्रेसिडेंटेड फिनोमिना है जो कि तांदलियांवाला में देखने को मिला। जो वीडियोस इस वक्त इस सारे वाक़े की मौजूद हैं, उन वीडियोस के अंदर वाज़े तौर पर देखा जा रहा है कि किस तरीके से ये जो बगोला है ये तबाही मचा रहा है। और उसके साथ ये इतला आना कि फैसलाबाद के अंदर महज एक घंटे में 175 मिलीमीटर बारिश ने पूरे शहर का निज़ाम दरम बरम कर दिया, ये यकीनी तौर पर चौंकने वाली बात है। अगर इसका मैं आपके साथ साइंटिफिक रीज़न इसके आपके साथ जिक्र करूं तो ये अमूमी तौर पर ये जो सूरत हाल है इसको माइक्रो बर्स्ट का नाम दिया जाता है। ये तेज़ रफ्तार नीचे की तरफ सफ़र करने वाली हवा होती है जो ज़मीन से टकराकर चारों तरफ फैल जाती है। अमूमी तौर पर जो हवा है वो ज़मीन से ऊपर की तरफ उठती है, जो फिनोमिना है कि गर्म हवा ऊंची ऊपर की तरफ जाती है। हमारे घरों के अंदर ये जो रोशनदान बनाए जाते थे ये इसी फिनोमिने के तहत बनाए जाते थे कि घरों की छतें ऊंची होती थी और ऊपर रोशनदान होते थे ताकि गर्म हवाएं ऊपर से रोशनदान के ज़रिए बाहर निकल जाएं और नीचे का माहौल जो है वो ठंडा रहे। लेकिन ये जो टोर्नेडो है इसकी सूरत हाल मुख्तलिफ होती है, ये ऊपर से नीचे की तरफ आता है और फिर चीज़ों को बखेर के रख देता है।
और उसकी रफ्तार 80 से 120 किलोमीटर फी घंटा तक जा सकती है। ऐसी सूरत हाल में जिसका मुशाहिदा आज तांदलियांवाला में हुआ, वहां पर दीवारें हिल सकती हैं, दरख्त जड़ों से उखड़ जाते हैं, जानवर अपना तवाजुन खो देते हैं। जबकि इस टॉर्नेडो की जो दूसरी किस्म है उसको टॉर्नेडिक गस्ट का नाम दिया जाता है। इसमें हवा का दबाव बहुत मुख्तलिफ हो तो छोटे छोटे मुकामी बगोले बन सकते हैं, लेकिन ये ज्यादा देर तक ना कायम रहते हैं और ना ही ये ज्यादा तबाही फैलाने का सबब बनते हैं। ये जिस तरीके से मैंने आपसे बताया ना कि मौसम गर्मा में अमूमी तौर पर हमें इस तरह के छोटे छोटे बगोले इवन लाहौर के अंदर भी नजर आ जाते हैं, लेकिन इस सारी सूरत हाल में चौंकने वाली बात क्या है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आम लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर आंधियां या तूफान आते रहते हैं। आंधियों में हवेलियां नहीं हिलती, जानवर उड़ के जाकर उन अपने खोंटों से उखड़ कर जाकर दीवारों के साथ नहीं टकराते। तूफान का शोर और दबाव आम हवा से कहीं ज्यादा होता है। ये अलामात जाहिर करती हैं कि इस वाक़े में हवा का दबाव गैर मामूली तौर पर कम और हवाओं की रफ्तार गैर मामूली तेज जो है वो तौर पर इंतहाई तेज रही, जिसका नतीजा ये जो माइक्रो बर्स्ट है इसके नतीजे में सामने आया। और अगर ये रुझान बरकरार रहता है तो इसके नताइज मुस्तकबिल में ज़्यादा शदीद भी हो सकते हैं और ज़्यादा ख़तरनाक भी हो सकते हैं। और अगर मैं इसकी आपके साथ साइंटिफिक रीजनिंग शेयर करूं तो फ़ज़ा में अगर नमी ज़्यादा हो और दर्जा हरारत 35 से 40 डिग्री के दरमियान हो तो ऊपर की परतों में तेज़ रफ्तार हवाएं, जिनको जेट स्ट्रीम्स कहा जाता है, वो मौजूद होती हैं। और ये तीनों अवामल मिलकर सुपर सेल थंडर स्ट्रोम जैसी सूरत हाल पैदा कर देते हैं, जिसमें मुकामी बगोले या तूफ़ानी झक्कड़ भी बनते हैं। जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की कि चौंकने वाली बात इस सारी सूरत हाल में क्या है, तो अगर आपको याद हो तो हमारे इस रीजन के अंदर अमूमी तौर पर जो बारिशें हैं या जो निज़ाम है वो अमूमी तौर पर दो सिस्टम्स के ज़ेरे असर होता है, जिसे एलिनो और ऑल नीनो फैक्टर्स के नाम से जाना जाता है। ये जो दोनों फैक्टर्स हैं ये मुख्तसर वक्फे के साथ आते हैं, मतलब एक का दौर अगर 2 साल है तो दूसरे का दौर 3 साल रहेगा। और एक सीज़न के अंदर जिसे एलिनो फैक्टर कहते हैं वहाँ पर तेज़ बारिशें होंगी, शदीद मौसमी असरात होंगे, जबकि दूसरे दौर के अंदर जिसको ऑल नीनो फैक्टर कहते हैं वहाँ पर शदीद खुश्क साली होगी, बारिशें कम होंगी, मौसम गर्मा शदीद होगा। लेकिन उसके साथ साथ जो सूरत हाल है वो काफ़ी हद तक ये दोनों के प्रोफाइल्स एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। अब इस ख़ास वाक़े का अगर मैं आपके साथ जिक्र करूँ तो ये अपने अंदर इसमें बहुत सारी चौंका देने वाली बातें हैं, क्योंकि अगर मौजूदा हालात को हम देखें तो ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर शदीद मौसमी असरात पाए जाते हैं, जहाँ पर इस वक्त शदीद बारिशों का सिस्टम मौजूद है और उन बारिशों की वजह से हमें खासी हद तक जो तबाही है वो देखने को मिल रही है। अब ऐसी सूरत हाल में अगर ये अचानक इस तरह के फैक्टर्स डेवलप हो जाएं तो फिर सूरत हाल जो है वो संगीन हो जाती है। और यहाँ पर मौसमियाती तब्दीलियाँ, इंतहाई दर्जा हरारत और मौसमी सिस्टम्स में तब्दीलियाँ, ये बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जो सारी सूरत हाल को मुतासर कर रहे हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आलमी दर्जा हरारत में क्योंकि बहुत सारी इंटरनेशनल रिपोर्ट्स हैं, 2 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़ायद का इजाफा हो चुका है और इसकी बुनियादी वजह ग्रीन हाउस गैसेस का इखराज है। पाकिस्तान का इस ग्रीन हाउस गैसेस के इखराज में दुनिया में अगर मजमूई शेयर देखा जाए तो वो 1% से भी बहुत कम है, 1% से भी कम है। लेकिन दुनिया की फैलाई हुई इस रायते का जो सबसे ज़्यादा असर है वो पाकिस्तान पर पड़ रहा है, या इस रीजन में पाकिस्तान और इंडिया इससे मुतासर हो रहे हैं, बांग्लादेश या इस रीजन के अंदर जो ममालिक हैं वो इससे मुतासर हो रहे हैं और सबसे ज़्यादा इससे मुतासर जो है वो पाकिस्तान ही हो रहा है। अब ये जो मौसमी असरात हैं ये पाकिस्तान पर क्यों असरात इसके ज़्यादा मुरतब हो रहे हैं, इसके बुनियादी वजह पाकिस्तान का जोग्राफियाई महल वकू है जो इसे मौसमियाती तब्दीलियों के लिए इंतहाई हसास बनाता है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कई
پہاڑی سلسلے جن میں ہمالیہ، قراقرم، ہندو کش جیسے پہاڑ بھی موجود ہیں، یہاں پر گلیشیئرز بھی موجود ہیں، یہاں پر دریا بھی ہے، سمندر بھی ہے، اور یہ الگ بات ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات بھی اسی سسٹم پر سب سے زیادہ ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ جو ہمارا ماحولیاتی انوائرمنٹل ایکو سسٹم ہے یہ برے طریقے سے متاثر ہوتا ہے، کیونکہ جب گرمی زیادہ ہوگی تو گلیشیئرز کے پگھلنے کی رفتار بھی زیادہ ہوگی اور گلیشیئرز کے پھٹنے کا امکان بھی زیادہ ہوگا۔ جس طریقے سے سکردو میں بھی حالیہ دنوں میں گلیشیئر پھٹا، گلیشیئر کے پھٹنے کی وجہ سے لینڈ سلائیڈنگ ہوئی، لینڈ سلائیڈنگ ہونے کی وجہ سے دریائے غزر کا جو بہاؤ تھا وہ رک گیا اور 7 کلومیٹر تک کی ایک نئی جھیل بن گئی جیسے عطا آباد جھیل ہے۔ یہ وہ تمام اثرات ہیں جو اس وقت پاکستان پر نمودار ہو رہے ہیں، تو اس سے بچا کیسے جائے، یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے چند برس قبل جاپان کے اندر ایک سونامی آئی تھی، اور اس سونامی نے بہت زیادہ تباہی مچائی تھی، فلپین اور دیگر بہت سارے ممالک میں بالی شالی یہ سب کچھ وہاں پر ہوا تھا۔ اس سونامی کے بعد جاپان نے اپنے پورے کے پورے سسٹم کو ری ویمپ کیا۔ وہ تمام ایریاز جو سونامی سے متاثر ہوئے تھے وہاں پر ایک بڑی دیوار، تقریباً 30 فٹ اونچی دیوار اور جو کم از کم 6 فٹ چوڑی دیوار تھی وہ بنائی گئی، اور اس دیوار کی لمبائی تقریباً 396 کلومیٹر، اتنی طویل دیوار بنائی گئی تاکہ اس مستقبل میں آنے والی سونامی کے اثرات سے بچا جا سکے۔ پاکستان بالکل مختلف صورتحال میں ہے، یہاں پر ہر 5 سال، 4 سال، 2 سال، 10 سال کے بعد سیلاب آتا ہے۔ سیلاب آتا ہے تو ایک دم سے جناب تمام ادارے ایکٹیو ہو جاتے ہیں، سب کچھ جو ہے وہ ریلیف کے اندر لگا دیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد جب یہ سیلاب سے توجہ ہٹتی ہے، لوگوں کو ان کے حال پر چھوڑ کر تمام ہمارا جو حکمران طبقہ ہے وہ اپنی خرمستیوں میں مصروف ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد بھول جاتے ہیں کہ دوبارہ کبھی سیلاب آئے گا، اور اگر سیلاب آئے گا تو وہ کس طرح کی تباہی لے کے آئے گا۔ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا 2010 میں سیلاب آیا، 2008 میں سیلاب آیا، 15 میں آیا، 18 میں آیا، اور اب 25 میں آیا۔ آپ نے سیلاب کے بعد انسداد سیلاب کا، یا یہ جو سیلابی پانی آتا ہے اس کو محفوظ کرنے کا، یا اس سیلاب سے بچاؤ کے حوالے سے کسی طرح کی کوئی ایک سٹڈی، کوئی ایک ایسی رپورٹ میری نظر سے کم از کم نہیں گزری جس میں اس بات پر غور کیا جائے کہ جناب اس سارے سیلابی پانی کو کس طریقے سے استعمال میں لایا جا سکتا ہے اور دریاؤں کے بہاؤ کو نارمل کیا جا سکتا ہے۔ محض ایک مجھے چیز نظر آئی تھی اور وہ تھی رینی کنال، اور وہ رینی کنال کے اوپر بھی بہت زیادہ پھڈے پڑے رہتے۔ مشرف دور کے اندر یہ رینی کنال کا ایک پروجیکٹ سامنے آیا تھا، لیکن اس کے بعد سے خاموشی ہے۔ اب بھی ایسے ہی ہوگا، اب بھی یہ بارشوں کے اندر سیلاب کا شور ہے۔ آپ کو اندازہ ہے کہ اب تک صرف پنجاب میں آنے والے سیلاب سے اب تک جلال پور پیروالا کے حالات آج کے بالکل مختلف ہیں، جہاں پر پورا شہر آلموسٹ اب ڈوبنے کے کنارے پر آ چکا ہے۔ کل وہاں پر جو امدادی سرگرمیاں ہو رہی تھیں وہ کشتی الٹنے سے بھی 5 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اب تک پورے پنجاب کے اندر 41 لاکھ لوگ اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، 41 لاکھ لوگ، اور ہزاروں ایکڑ رقبہ جو ہے وہ اس وقت زیر آب ہے، جس کی وجہ سے مستقبل کے اندر پاکستان میں ایک خوفناک غذائی قلت کے لیے ہمیں اگلے سالوں میں تیار رہنا چاہیے، کیونکہ چاول اور اس کے بعد گندم، مکئی، یہ تمام کی تمام چیزیں، سبزیاں، اس وقت کی صورتحال ہمارے سامنے ہے کہ ٹماٹر جو ہے اس کی قیمت آسمان کو لگی پڑی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس اس سارے تباہی کو بچانے کا نظام کیا ہے، وہ ہم نے قدرت پہ چھوڑ دیا، اللہ کرے گا، لیکن آپ کو بھی تو کچھ کرنا ہے نا۔ کیا سسٹم ایوالو کیا گیا ہے، آج تک اس کے بارے میں کوئی اطلاعات نہیں آئی۔ اب ذکر آ رہا ہے کہ جناب وہ جو 6 کینالز بنانی تھی، وہ کینالز اگر بن جاتی تو یہ سیلاب روکا جا سکتا تھا۔ وہ کینالز کی تعمیر اگر 4 مہینے پہلے بھی اگر شروع ہو چکی ہوتی تو اس سیلاب نے نہیں رکنا تھا ان کینالز کی موجودگی میں بھی۔ البتہ آپ کو نئے سسٹمز کو ڈیولپ کرنا ہوگا، آپ کو کئی جگہوں پر جھیلیں بنانا ہوں گی، آپ کو کئی جگہوں پر نئی نہریں نکالنا ہوں گی، آپ کو کئی جگہوں پر
متبادل ڈیمز بنانے ہوں گے جہاں پر اس سیلابی پانی کو سٹور کیا جا سکے. وہ ڈیم سارا سال خالی رہیں گے، بارشی پانی آئے گا، یہ سیلابی پانی آئے گا، وہ اس میں محفوظ رہے گا. اور اس کے بعد آپ کو ارتھ پیوریفائنگ کے اوپر بھی غور کرنا پڑے گا کہ کس طریقے سے اس پانی کو زمین کے اندر دھکیلا جائے تاکہ زیر زمین جو پانی کی سطح ہے وہ بھی بلند ہو. لیکن اس بات کا کسی کو، مجھے نہیں لگتا کہ اس سیلاب کو ہم بھی بھول جائیں گے اگلے 2 4 6 دن، ہفتے 10 دن کے بعد. اب یہ پانی جو ہے وہ کوٹری بیراج کو کراس کر کے سمندر میں گرے گا، ہم اس سارے معاملے کو بھول جائیں گے، ہمارے پاس نئی مسالے والی خبریں آ جائیں گی نا. لیکن ان ایشوز کو ایڈریس کرنا میرے نزدیک سب سے زیادہ ضروری ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ اس کو ایڈریس کوئی نہیں کرے گا. اب یہ جس طریقے سے میں نے آپ کو فیصل آباد کی مثال دی ہے کہ 1 گھنٹے میں 175 ملی میٹر بارش، اس سے پہلے یہ جو سیالکوٹ کے اندر بارشیں ہوئی تھیں 24 گھنٹے کے اندر تقریباً 300-400 ملی میٹر بارش، گجرات میں ہوئی 24 گھنٹے کے اندر 577 ملی میٹر بارش. یہ کس چیز کا اشارہ ہے؟ یہ اس چیز کا اشارہ ہے کہ دنیا کے کیے کا بھگتان ہم بھگت رہے ہیں، لیکن ہم اپنی بات کو، اپنی پرابلمز کو اس وقت دنیا کے سامنے شیئر کرنے کی بھی پوزیشن میں نہیں ہے. ہمارے لیے کیا ہو رہا ہے؟ امریکہ نے 5 جہاز بھیج دیے ہیں امداد کے، سعودی عرب نے 100 ٹرک بھیج دیے ہیں امدادی سامان کے، اور اب متحدہ عرب امارات بھی 2 جہاز بھیج رہا ہے امدادی سامان کے. بات ختم. اس کے بعد کیا ہوگا آپ جانے اور آپ کا کام جانے، لوگ جانے، دنیا جانے، پانی جانے، بس بات ختم. آپ اپنے گھر خوش، ہم اپنے گھر خوش. یہی وہ صورتحال ہے جو مجھے ایسے لگتا ہے کہ بہت زیادہ سنگین ہو رہی ہے، اور ہمیں لیٹر اینڈ اسپرٹ کے اندر اس ایشو کو نہ صرف ایڈریس کرنا چاہیے بلکہ مستقبل کو مد نظر رکھ کر جو ہے وہ تمام ایشوز کو چھوڑ کر، یہ سڑکیں اگر اگلے 5 سال نہیں بنیں گی تو کوئی طوفان نہیں آ جائے گا، لیکن اگر جنگلات بنیں گے، اگر نہریں بنیں گی، اگر واٹر ریزروائرز بنیں گے، اگر فلڈ ڈیمز بنیں گے تو اس سے یقینی طور پر ہماری معیشت بہتر ہوگی. خدا را اس طرح بھی توجہ کریں. اپنے اگر ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.